अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फूड फ्लेवर्स। आज आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। जैसा कि आपको पता है कि सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं और इसमें हमारा दिल करता है कि मज़े मज़े की हम गर्मा गर्म सी चीज़ें खाएं। तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी का टुकड़ियों वाला हलवा, जो कि बनाने में बहुत ही ईजी आपको मैं मेथड से बताऊँगी। तो आप मेरी रेसिपी को ज़रूर फॉलो करके बनाएंगे तो आपको ये हलवा बनाने में बिल्कुल भी मुश्किल पेश नहीं आएगी। तो इसके लिए मैंने लिए हैं ड्राई फ्रूट्स। जो लिए हैं ये देखें, ड्राई फ्रूट जो मैंने लिए हैं, तो ये किशमिश है। किशमिश के ऊपर ये थोड़ी सी एक डंडी सी होती है, इसको आपने साफ़ करना है इस तरीके से। और ये जो किशमिश है इसको आपने अच्छे तरीके से धो लेना है। तो धो के फिर उसके बाद आपने यूज़ करना है। और इसमें मैंने बादाम लिए हैं, ये इनको मैं काट लूँगी। और ये नारियल लिया है, नारियल को भी मैं कटिंग कर लूँगी। और इसके लिए लिया है मैंने ये 1 प्याली मैंने ली है सूजी। और सूजी देखें पूरी ये प्याली जो है ये भरी हुई है और ये तकरीबन 250 ग्राम के करीब बनती है। तो ये देखें, मैं आपको बताती हूँ, ये इतनी सूजी बनती है 1 प्याली। ये मैंने सूजी ली है और इसको मैंने अच्छे तरीके से थोड़ा देख लिया था कि इसमें साफ़ हो ये सारी सूजी। और सूजी की एक टिप आपको और बताती चलूँ कि अगर आपने सूजी को साफ़ सुथरा सा रखना है तो आप इसे फ्रिज में भी एयर टाइट डब्बे में पैक करके रख सकती हैं। और मैंने ली है सूजी, जो ली थी मैंने 1 प्याली ली थी और उसी हिसाब से मैंने ली है ये पाउडर शुगर। और शुगर को मैंने ग्राइंड कर लिया था। और उसके बाद इसे 1 प्याली से आपने इतना कम रखना है। तो चलें आए अपना मज़ेदार सा गरम गरम हलवा, टुकड़ियों वाला हलवा बनाना स्टार्ट करते हैं। टुकड़ियों वाला हलवा बनाने से पहले हम अपनी जो ये ट्रे है ये रेडी कर लेते हैं, जिसमें हमने टुकड़ियाँ जमानी हैं। तो इसमें थोड़ा सा मैं घी लगा दूँगी। अच्छे तरीके से इसको आपने घी से ग्रीस कर लेना है, ताकि जो हम इसमें हलवा जब डालेंगे तो ये जो है अच्छे तरीके से इसमें हमारी टुकड़ियाँ जो हैं बिल्कुल सही सही से निकल आएँ और साइड से ये चिपके नहीं। तो आप इसे पहले ही रेडी करके रख लें, ग्रीस करके इसको ऑयल से रख लें। तरीके से ग्रीस कर लिया है और इसमें मैं थोड़े से स्प्रिंकल कर दूंगी ये बादाम। बादाम को मैंने मोटा मोटा सा कूट लिया है। तो ये हमारी हो गई है ट्रे रेडी। और चलें अब हम अपना हलवा बनाना स्टार्ट करते हैं। हलवा बनाने के लिए मैंने लिया है 1 प्याली देसी घी। देसी घी को मैंने मेल्ट कर लिया था। अगर आप चाहें तो इसको ऐसे भी डाल सकते हैं। और इसमें मैं ऐड कर दूंगी ये सूजी। और इसको इसमें अच्छे तरीके से आपने भून लेना है। मीडियम फ्लेम पे आपने इसे अच्छे तरीके से भूनते रहना है। ये देखें, सूजी जो है ये हमारी अभी वाइट वाइट सी बहुत ज़्यादा है। तो जब ये अच्छे तरीके से भून जाएगी तो आप देखेंगे कि इसमें खुशबू भी आना शुरू हो गई है और इसका कलर भी थोड़ा थोड़ा सा लाइट ब्राउन सा हो गया है। सूजी को आपने कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना है और इसे अच्छे तरीके से भूनना है उस वक्त तक जब तक इसमें खुशबू ना आना शुरू हो जाए। सूजी को हम आहिस्ता आहिस्ता से भून रहे हैं और अभी इसका कलर वाइट ही है। और आपने इस पे शामिल करना है ये चीनी जो मैंने दिखाई थी आपको। ये आपने चीनी इसमें शामिल कर देनी है तमाम। पाउडर शुगर थी, क्योंकि हमने इसका ये शीरा जो है वो इसका तैयार नहीं किया, इसलिए आपने इसको इसी मौके पर शामिल करना है। मीडियम फ्लेम पे ही आपने इसको अच्छे तरीके से इसको भूनना है। सूजी जो है देखें हमारी कलर इसका चेंज हो गया है और अच्छी बहुत ही मज़ेदार सी हमारी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है इसमें। आपने चारों तरफ से इसे अच्छे तरीके से भूनना है। इधर से भी किनारे अच्छे तरीके से आपने साफ़ करके, नहीं तो ये देखें नीचे से लग जाएगी और ये डार्क ब्राउन हो जाएगा। इसलिए आपने चारों तरफ चम्मच चलाकर इसको अच्छे तरीके से भूनना है। हलवा हमारा अच्छे तरीके से भून गया है। अब मैं फ्लेम ऑफ कर दूंगी। मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसमें मैं डालूंगी तकरीबन हाफ़ कप के करीब इसमें डालूंगी दूध। और दूध डालते हुए आपने इसको चम्मच को अच्छे तरीके से चलाना है। फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। तो दूध थोड़ा थोड़ा डालकर आपने अच्छे तरीके से इसको चलाना है।
دیکھیں دودھ اس میں اچھے طریقے سے مکس ہو گیا ہے. اب میں فلیم کو آن کر لوں گی. فلیم کو میں نے آن کر لیا ہے اور اب میں اسے اس کے ساتھ ہی میں اس کو اچھے طریقے سے دودھ کے ساتھ ہی اسے بھون لوں گی. اس کو دودھ کو میں نے اس میں اچھے طریقے سے مکس کر لیا ہے اور اس میں اب میں ڈالوں گی تھوڑے سے نٹس جو ہم نے یہ ڈرائی فروٹ کاٹ کے رکھا تھے. یہ میں اس میں تھوڑے سے ڈال دوں گی اور تھوڑے سے میں نے بچا لیے ہیں گارنشنگ کے لیے. تو یہ اس کو آپ فلیم آف کر دیں اور اچھے طریقے سے اس کو مکس کر لیں اور میں اس کو نکال لیتی ہوں اب ٹرے میں اپنی. حلوے کو میں نکال لوں گی اپنی جو ہم نے ڈش تیار کر کے رکھی تھی. ٹرے جو ہم نے تیار کی تھی تمام حلوے کو میں اس میں نکال لوں گی. اس طریقے سے آپ نے اس کو پھیلا پھیلا کر نکال لینا ہے. حلوے کو میں نے اس میں نکال لیا ہے. اب اسے چھری کی مدد سے ایک جیسا کر لیں. اس طریقے سے آپ نے اس کو ایک جیسا کر لیں تاکہ جب ہم اس کی ٹکڑیاں کاٹیں گے تو یہ ایکول سارے جو پیسز ہیں وہ اچھے سے ایک جیسے کٹیں. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے. دیکھیں اس طریقے سے آپ نے تمام جو حلوہ ہے اس کو ٹرے پہ اچھے طریقے سے پھیلا لینا ہے. ڈرائی فروٹس کیونکہ ڈرائی فروٹس کے بغیر تو حلوے نامکمل ہیں تو اس وجہ سے اس پہ اس طریقے سے آپ اچھے سے گارنشنگ کر دیں. اور یہ میں اس میں ڈال دوں گی بادام کو میں نے کرش کر لیا ہے. یہ دیکھیں باریک باریک سا اس کو موٹا موٹا سا میں نے کوٹ لیا تھا. کسی بڑے سے پلٹے کی مدد سے آپ نے اس کو اس طریقے سے پریس کر دینا ہے تاکہ ہم نے جو اس میں ڈرائی فروٹ ڈالے ہیں وہ اس کے اندر ہی چپک جائیں. یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے ان کو پریس کرنا ہے. تو آپ اسکپ کیے اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ اگر آپ کا کوئی بھی سٹیپ اس میں سے مس ہو جائے گا تو پھر آپ کی جو ریسیپی ہے وہ صحیح نہیں بنے گی. تو اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں. یہ دیکھیں اس طریقے سے میں نے اس کو پریس کر دیا ہے. اب جب ہمیں اس کی جو ٹکڑی ہے وہ کاٹیں گے تو اس میں تمام ڈرائی فروٹ جو ہیں وہ بھی آئیں گے. اور لاسٹ پر میں ڈال دوں گی ورق چاندی کے ورق. یہ آپ کو کسی بھی پنساری یا کوئی سپر سٹور وغیرہ سے آپ کو آسانی سے مل جائیں گے. یہ دیکھیں اس کو اس طریقے سے آپ نے لگانا ہے. اسے ذرا لگانا تھوڑا مشکل ہوتا ہے تو آپ نے اس طریقے سے یہ دیکھیں یہ پورا جو ہے یہ ایسے آ کر اور پھر آپ نے اس کو اس طریقے سے لگا دینا ہے. ہم نے اس کی گارنشنگ بھی کر لی ہے اور اس پہ ڈرائی فروٹس وغیرہ بھی لگا دیے ہیں. تو چلیں اب اس کو ٹھنڈا کر لیتے ہیں تاکہ جب اس کی ٹکڑیاں کاٹیں تو یہ آسانی سے اچھے طریقے سے کٹ جائیں. ٹکڑیوں کی شیپ میں اس پہ میں کٹس لگا لوں گی تو پھر اس کے بعد اسے تھوڑی دیر کے لیے رکھ لوں گی اور پھر آپ کو اس کی شیپ دکھاؤں گی کہ کس طریقے سے ہم نے یہ اپنا حلوہ تیار کیا ہے. یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے اس پہ شیپ بنا لیں. جتنی بھی آپ نے موٹی اس کی رکھنی ہے سلائس وغیرہ اس کے جتنے آپ نے موٹے رکھنے ہیں اس حساب سے آپ اسے کاٹ لیں. اگر آپ چاہیں تو آپ یہ ناریل کی کٹنگ جو ہے یہ باریک باریک بھی کر سکتے ہیں یا پھر آپ اس کو کدوکش کر کے بھی ڈال سکتے ہیں. مجھے ایسے موٹا موٹا سا پسند ہے اس وجہ سے میں نے اسے ذرا تھوڑی سی اس کی شیپ جو ہے وہ موٹی رکھی ہے. تو چلیں اسے تھوڑا سا ہلکا سا ہم اسے جما لیتے ہیں پھر اس کے بعد آپ کو اس کی شیپ دکھاؤں گی میں کہ کس طریقے سے ہمارا یہ ٹکڑیوں والا حلوہ بن کے ریڈی ہے. سوجی کا ٹکڑی حلوہ بن کے ریڈی ہے. آپ اسے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ میری سوجی کی جو ٹکڑی کی ریسیپی ہے یہ کیسی لگی. تو ملتے ہیں اپنی اگلی ریسیپی کے ساتھ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور سردیوں میں یہ ٹکڑی حلوہ بنا کر مجھے ضرور یاد کیجیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.